दोस्तों, नमाज फजर के बाद अल्लाह पाक का ये एक इसमें मुबारक पढ़ने की ताकत खुद अपनी आंखों से देख लें। 5 मिनट के अंदर ऐसा मुजज़ा होगा कि आपकी कामयाबी का तमाशा पूरी दुनिया दिखेगी। अल्लाह वालों, अगर अपने कारोबार में उरूज और तरक्कियां चाहते हो, कामयाबियों की मंजिलों को छूना चाहते हो, नजर बद, हसद, जादू, जिन्नात के अगर आप लोग शिकार हो गए हैं या फिर इन आमाल से बचना चाहते हैं, अपने घर को, अपने आप को अल्लाह के हिफ्ज़ो अमान में देना चाहते हैं, तो आज नमाज फजर के बाद मेरे बताए गए तरीके से ये अमल करने की देर है। इंशाअल्लाह आप और आपका कारोबार अल्लाह पाक के हिफ्ज़ो आमान में चला जाएगा। आपकी गुर्बत, गरीबी की चीखें निकल जाएंगी। अगर आप अल्लाह पाक की बेनियाजी से माला माल होना चाहते हैं तो आज ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़िएगा। अल्लाह वालों, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक सिफाती नाम या लतीफ़ू का वजीफा है। आज की इस खास वीडियो में आपको या लतीफ़ू का अमल बताया जाएगा और या गफूरू का भी वजीफा बताया जाएगा। साथ साथ बहुत ही खास कुरानी आयत है जिसे हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील कहते हैं। अल्लाह वालों, ये वजीफा जब बताए गए तरीके और तरतीब से फजर की नमाज के बाद आप लोग पढ़ेंगे तब आपको अंदाजा होगा कि ये कितना मुस्तनद और कितना बाबरकत वजीफा है। वैसे तो इस अमल को रात सोने से पहले भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग रिस्क के लिए, रोजी रोजगार के लिए ये खास वजीफा पढ़ना चाहते हैं तो आप लोगों ने सुबह फजर की नमाज के बाद ये खास अमल पढ़ना है, क्योंकि सुबह का वक़्त रिस्क और दौलत की तकसीम का वक्त होता है, नसीब और तकदीर को लिखवाने का वक्त होता है। तो अल्लाह वालों, कोशिश करें कि आप लोग सुबह नमाज फजर के बाद ये वजीफा पढ़ें। जो बंदा भी अल्लाह के नाम से अपनी सुबह का आगाज करता है, अपनी सुबह अल्लाह पाक के नाम से करता है, उसकी नमाज पढ़ के, इबादत करके, कुरान पाक की तिलावत करके जो बंदा भी इस तरह से अपनी सुबह का आगाज करता है, फिर अल्लाह पाक उसको गैब से इस तरह नवाजते हैं, उसको अपने हिफ्ज़ो अमान में ले लेते हैं, हर तरह के बुरे असरात से उसको महफूज फरमा देते हैं। बस आप लोगों ने आज इस खास अमल, इस खास वजीफे को मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। अल्लाह वालों, आप लोग ये अमल खुद भी पढ़ सकते हैं और चाहे तो आप लोग अपनी वालिदा से या अपनी ज़ौजा मोहतरमा से भी ये ख़ास वजीफ़ा पढ़वा सकते हैं। यानी ये अमल किसी और के लिए भी किया जा सकता है। अल्लाह वालों, ये इतना ख़ास और मुस्तनद अमल है। अगर आप लोग मकरूज़ हैं, कर्ज के दलदल में धंस चुके हैं, तो अल्लाह वालों, ये ख़ास अमल आपको कर्ज से बाहर निकालेगा। अल्लाह वालों, ये अमल आपके नसीब को उजागर करेगा। जो बच्चे कहना नहीं मानते, अपने माँ बाप के नाफरमान होते हैं, इस खास अमल को पढ़ें, पानी के गिलास पर दम करें और वो पानी अपने उस बच्चे को पिला दें। अल्लाह पाक उसको फरमा बरदार बना देगा। और ये वजीफा कोई छोटे बच्चों के लिए नहीं, बड़े बच्चों के लिए भी वजीफा है, क्योंकि आजकल हम लोग खुद देख रहे हैं जो नौजवान नस्ल है वो अपने वालिदैन की खिदमत नहीं कर रही, खिदमत तो दरकिनार रहा, वो कदर ही नहीं कर रही। अल्लाह वालों, हमारे माँ बाप का हम पर बहुत बड़ा एहसान है और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में इरशाद फरमाया। तो हमें ज़रूर अपने वालिदैन की खिदमत करनी चाहिए। अल्लाह वालों, ये वजीफ़ा मोहब्बत के लिए भी कर सकते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए भी आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। या गफूरू या लतीफ़ू को ये ख़ास अमल पढ़ सकते हैं। अल्लाह वालों, रिस्क में बेहतरी के लिए, तंगदस्ती से निजात के लिए, लाइलाज बीमारी से निजात के लिए भी ये अमल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आज डॉक्टरों की छुट्टी हो जाएगी। ये इतना ख़ास और इतना मुजर्रब वजीफ़ा है, लेकिन इस वजीफे को आप लोगों ने बताए गए तरीके और तरतीब से करना है। अल्लाह वालों, फरमान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफहूम है, रिज़्क़ की तकसीम करने वाला फरिश्ता हर सुबह फजर के वक़्त
بندوں کا رزق لے کر زمین پر اترتا ہے، لہٰذا جو دروازہ فجر کے وقت کھلتا ہے فرشتہ اس کا رزق دروازے پر رکھ کر چلا جاتا ہے، اور جو دروازہ فجر کے وقت بند ہوتا ہے فرشتہ اس کا رزق واپس لے کر چلا جاتا ہے۔ اس فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں فجر کے وقت دروازہ کھلا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جس گھر کے افراد صبح فجر کے وقت بیدار ہو کر نماز فجر ادا کرتے ہیں انہیں ان کا رزق عطا کر دیا جاتا ہے، اور دروازہ بند ہونے سے مراد یہ ہے کہ جس گھر کے رہنے والے صبح فجر کے وقت سوتے رہتے ہیں اور نماز فجر کی ادائیگی میں غفلت کوتاہی کے مرتکب ہوتے ہیں انہیں ان کے رزق سے محروم رکھا جاتا ہے۔ اللہ کی تمام نعمتیں، برکتیں اور رزق کے درمیان نماز کی ادائیگی سے ہی بہتے ہوئے ہیں آپ کو رزق ملے گا۔ اسی لیے اللہ والوں ہمیں چاہیے کہ 5 وقت کی نماز کی ادائیگی کریں اور نماز فجر کے لیے بھی اٹھا کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی تمام بے روزگاری، بے برکتی، پریشانی کو ختم کر دے گا۔ اللہ والوں ہم کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں، کوئی بھی تسبیحات، کوئی بھی اعمال کرتے ہیں تو اس سے پہلے نماز کی پابندی کرنا بھی لازمی ہوتا ہے، کیونکہ نماز سے اللہ پاک راضی ہوتا ہے۔ نماز ہمیں برے کاموں سے روکتی ہے، بے حیائی سے روکتی ہے۔ نماز پڑھنے سے ہماری مشکلات کا خاتمہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے اللہ والوں نماز کی پابندی کریں، اور جو آج میں آپ کی خدمت میں یہ عمل لے کر آیا ہوں یہ تیر بہ ہدف میرے کہنے پر 1 مرتبہ کر کے دیکھیے گا۔ اگر آپ کو فائدہ نہ ہو تو پھر مجھے کہیے گا، بس شرط یہ ہے کہ آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے، اللہ پاک کی ذات پر کامل یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو کرنا ہے، اور پھر جو تماشا ہوگا وہ ساری دنیا دیکھے گی۔ اللہ والوں یہ وظیفہ بے حد آزمودہ، لاکھوں لوگوں نے پڑھا اور رب کریم نے ہر مقصد میں کامیابی کو یقینی بنایا۔ آج اگر آپ بھی اپنی حاجات کو پورا کروانا چاہتے ہیں، اپنی من پسند کی شادی، نوکری چاہتے ہیں، دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر نماز فجر کے بعد رب کریم کا یہ صفاتی نام یا لطیفو اور یا غفورو کا یہ خاص وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ اللہ کے 99 نام ہیں اور ہر نام کی اپنی قدر و قیمت ہے، ہر نام کی اپنی فضیلت اور برکت ہے، اور جب کوئی بندہ اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکارتا ہے تو اللہ کریم اپنے ناموں کے طفیل بہتر نہیں بہترین سے نوازتا ہے، اور ہر نام کی اپنی خاصیت اور فضیلت ہے۔ یہ رب کریم کا صفاتی نام ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ ایک رات میں ہر حاجت کو پورا کروانا، یعنی ارجنٹ بیسس پر رزق اور دولت سے مالا مال ہو جانا۔ آج اگر آپ میں سے کوئی جلد کامیاب ہونا چاہتا ہے، راتوں رات امیر و کبیر ہونا چاہتا ہے، اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے، اپنے گھر سے بے سکونی، بے برکتی کا خاتمہ چاہتا ہے، رزق اور دولت سے مالا مال ہونا چاہتا ہے، تو آج نماز فجر کے بعد کا یہ خاص وظیفہ پڑھ کر دیکھ لیں۔ آج ہر کسی کی کوشش ہے کہ وہ صبح مانگے تو شام تک مل جائے، شام کو مانگے تو رات تک مل جائے۔ آج آپ میں سے جو بیٹیاں عمر کی وجہ سے پریشان ہیں، بوڑھی ہو رہی ہیں، رشتہ ہوتا نہیں، لوگ آتے ہیں دیکھ کر چلے جاتے ہیں، یعنی آپ لوگوں کی جوانی ڈھلتی چلی جا رہی ہے، تو اللہ والوں اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے کریں۔ اللہ رب العزت بہترین رشتوں کا انتظام فرما دے گا۔ اللہ والوں یہ عمل بالخصوص ان ماؤں کے لیے ہے جو اپنی بچیوں کی نصیب کی وجہ سے پریشان ہیں۔ نصیب سے مراد صرف یہ نہیں کہ رشتہ نہیں ہو رہا، نصیب سے مراد یہ ہے کہ سسرال میں ان کو بہت زیادہ نظر انداز کیا جاتا ہے، ان پر ظلم و ستم کیا جاتا ہے۔ میری ان تمام بہنوں ماؤں سے گزارش ہے، وہ تمام کی تمام میری بہنیں توجہ ضرور کریں کہ یہ عمل آپ نے کس طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ فجر کی نماز کے بعد کا وقت رب کو راضی کرنے کے لیے سب سے بہترین وقت ہے۔ آپ کتنے بھی ولیوں کا اتہاس اٹھا کر دیکھ لیں، وہ صبح اللہ پاک کو لازمی راضی کرتے تھے،
اور رات میں بھی ساری ساری رات وہ مصلے پر رہتے تھے۔ اللہ والوں نتیجہ کیا کہ اللہ رب العزت ان سے راضی ہو جاتا تھا، یعنی رضی اللہ عنہا، اللہ بھی ان سے راضی اور وہ رب سے راضی۔ تو اللہ والوں، آج کا یہ خاص عمل آپ کو اس طریقے سے ہی کامیاب کرنے والا ہے، لیکن آپ لوگوں نے اس عمل، اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے کرنا ہے، اپنی منمانی نہیں کرنی، ویڈیو کو اسکپ کر بھگا کر نہیں دیکھنا۔ اگر آپ لوگوں نے اپنی منمانی کری، ویڈیو کو بھگا کر دیکھا، تو اللہ والوں پھر آپ لوگ کامیاب نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ آپ لوگ نہ اس وظیفے کی طریقہ کار کو سمجھ پائیں گے، نہ ترتیب کو سمجھ پائیں گے، کیونکہ ہر مقصد کی الگ ترتیب ہوتی ہے۔ انشاءاللہ مکمل آپ کو اس ویڈیو میں بتایا جائے گا کہ آپ لوگوں نے یہ عمل، یہ وظیفہ کس طرح سے کرنا ہے، کیونکہ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کو دوبارہ کبھی بھی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑنے والی۔ انشاءاللہ یہ ایک عمل ہی آپ کی زندگی کے لیے کافی رہے گا، بس آپ لوگوں نے توجہ اور دھیان سے اس خاص عمل کو کرنا ہے، یعنی غفلت نہیں کرنی۔ جو بندہ غفلت کرے گا، یقین کریں بہت پریشان ہونے والا ہے، لیکن جو بندہ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے کرے گا، پانی کے گلاس پر پڑے گا، دم کر کے پڑے گا اور اس پانی کو پی جائے گا، اور جو وظیفہ لیموں پہ کرنے والا ہے وہ اس پہ کرے گا، تو اللہ والوں کامیابیاں قدم چومیں گی، کیونکہ ہر وظیفے کی ترتیب ہوتی ہے، طریقہ کار ہوتا ہے، اور ہر عمل، ہر وظیفے کو اس طرح سے ہی کیا جاتا ہے، اور جو بندہ صحیح طریقے سے وظیفہ پڑھتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ لیکن جو بندہ ترتیب کو نہیں سمجھتا، ادھر ادھر دیکھتے ہوئے وظیفہ اور اعمال کرتا ہے، توجہ دھیان نہیں دیتا، اس کو پڑھنے کا فائدہ بھی نہیں ہوتا۔ تو اللہ والوں، اب ہم لوگ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو ایک بات بتاتا چلوں کہ آپ لوگ جو لیمو لیں گے نا، وہ آپ لوگ صاف ستھرا لئیے گا، اور پانی لینا بالخصوص ضروری ہے۔ پانی کا گلاس لازمی رکھیے گا، تاکہ جب آپ لوگ پانی کے گلاس پر وظیفہ پڑھ کے دم کریں اور اس پانی کو پئیں تو اس وظیفے کی برکتیں آپ کے جسم کے اندر اتر جائیں۔ آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، خدا رہا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب عمل کیا ہے؟ آج کا پورا دن، پوری رات موجود ہے۔ آپ چاہے تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ عمل، آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ سب کو مکمل اجازت ہے، نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے آپ نے عمل کو لازمی کرنا ہے۔ آپ دکان پر ہیں، دکان پر پڑھ لیں، دفتر میں ہیں، دفتر میں پڑھ لیں، سفر میں ہیں، سفر میں پڑھ لیں، وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ اب توجہ کیجئے گا، میں آج کی خصوصی دعا کرتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی دعائیں قبول و منظور ہو جائیں، ہم سب کی حاجات پوری ہو جائیں۔ تو اللہ والوں دعا میں شرکت کریں۔ اے میرے مالک و مولا، تو تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، تجھے تیرے محبوب سے محبت کا واسطہ، تجھے اس بابرکت مہینے کا واسطہ۔ آج ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے تمام گناہوں کو بخش دے۔ آج ہم سب پر اپنی نظر کرم فرما۔ اے میرے مالک و مولا، ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنا دے۔ اے میرے مالک و مولا، آج جو کوئی تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کر جھولی پسار کر بیٹھا ہوا ہے، اس کی ہر دل کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔ جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا دے، جو مقروض ہیں، قرض کے دلدل میں ڈوب چکے ہیں، ان کو قرض سے مکمل خلاصی عطا فرما۔ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو بہترین روزگار عطا فرما۔ میرے مولا اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما، جو مانگا مقدر فرما، نہ مانگ سکے حق میں بہتر و عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، دعا میں آپ کی شمولیت ہو جائے گی۔ اب آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ اللہ والوں باوضو مصلی پر بیٹھیں اور سب سے پہلے توبہ استغفار کریں۔
रब करीम को राजी करें, अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें, निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ, क्योंकि ये आज का इतना ताकतवर वजीफा है। कहीं ऐसा ना हो कि आपके गुनाहों की वजह से आपकी पकड़ हो जाए, वजीफा ज़ाया हो जाए। क्योंकि देखें, इंसान तो गलतियों का पुतला है, जाने अनजाने में गलतियां हो ही जाती हैं, रब की ज़ात को नाराज कर ही बैठते हैं। तो क्यों ना आज इस्तग़फ़ार करें, अल्लाह पाक से सुलह कर लें, अपनी गलतियों की माफ़ी मांगे, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। अल्लाह वालों, वो रब बहुत मेहरबान है, इतना मेहरबान है कि हम सोच नहीं सकते। 70 माओं से ज़्यादा वो हमसे प्यार करता है। अल्लाह वालों, पहले इस्तग़फ़ार कर लें, 70 बार करें। नबी पाक ने फरमाया 70 बार इस्तग़फ़ार दिन भर में मैं भी करता हूँ। तो हमें भी चाहिए कि 70 बार इस्तग़फ़ार करें। 70 बार इस्तग़फ़ार करने के बाद आप लोगों ने नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अल्लाह वालों, एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। हर इंसान का मकसद अलग है। कोई बेरोजगार है, रोजगार चाहता है, बे औलाद है, औलाद चाहता है, किसी को काबू में करना चाहता है, किसी को अपना बनाना चाहता है। आज मैं कहता हूँ, जिसको जो परेशानी है, जो मुसीबत है, जो भी हाजात हैं, अपने तमाम मकसद की नियत करके आपने फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब यूं महसूस करें जैसे दुनिया जान से आपका ताल्लुक खत्म, आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठकर ये खास अमल, ये खास वजीफा पढ़ रहे हैं। अब अल्लाह वालों, पहले नंबर पे आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले तवज्जो कर लीजिएगा। आप लोग पानी का गिलास अपने साथ लाजमी रखें। मैं हर वीडियो में अलग अलग बताता हूँ कि पानी का गिलास लाजमी रखा करें, उस पर दम करा करें और उस पानी को आप लोग पी जाया करें। तो लिहाजा पानी का गिलास अपने सामने रखें। और अगर आप पर नजर बद है तो नमक भी अपने पास सामने रख लें। अगर नजर बद है तो नमक भी रख लें। अगर नजर बद नहीं है, कारोबार सही चल रहा है, बस आपकी जिस्मानी जो कुव्वतें हैं वो मुतासिर हैं, दिमाग सही तरीके से काम नहीं कर रहा, तो जो भी मामलात हैं तो उस तरीके से आप कर लें। नमक भी रख के कर सकते हैं। और पानी तो ज़रूर है, पानी ज़रूर आप लोगों ने रखना है। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे जो अल्लाह पाक का सिफाती नाम पढ़ना है वो नाम है या लतीफ़ू। आपने पहले नंबर पर या लतीफ़ू का वजीफा पढ़ना है। याद रखिएगा, या लतीफ़ू रिस्क और दौलत का एक ऐसा राज है कि जो कहता है कि हमारे घर में खाने को कुछ नहीं, वो लोग जो कहते हैं कि वजीफे पढ़ने के बावजूद कई सालों से हमारे हालात बेहतर नहीं हो रहे, हमारे घर की गुर्बत खत्म होने का नाम नहीं ले रही, तो या लतीफ़ू को पढ़ कर देखिएगा। ये नाम एक ऐसा ताकतवर नाम है, ये रिस्क को अपनी तरफ मकनातीस की तरह खींच लेता है। आपने या लतीफ़ू को पढ़ना है। या लतीफ़ू को हाथों की उंगलियों पर भी पढ़ सकते हैं, तस्बीह के दानों पर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन या लतीफ़ू पढ़ने के फायदे बहुत सारे हैं। अल्लाह वालों, या लतीफ़ू को पढ़ने के बाद कितनी ही पुरानी बीमारी क्यों ना हो, चीखें मारती हुई जिस्म से बाहर निकल जाती है। या लतीफ़ू पढ़ने से कई सालों की पुरानी गुर्बत, तंगदस्तियां, घर का सुकून और बेबरकती जो भी आपके घर में है वो सब बाहर निकल जाएगी। घर के कोने कोनों से गुर्बतों का खात्मा हो जाएगा। दोबारा से पहले की तरह आप लोग हो जाएंगे, दोबारा से कामयाबी की तरफ रवा दवा हो जाएंगे। अल्लाह वालों, आपकी कोई भी परेशानी है, चाहे वो रोजगार के हवाले से हो, चाहे वो नजर बद, हसद, जादू, जिन्नात के हवाले से है, या लतीफ़ू पढ़ने से जड़ से खत्म हो जाएंगी। आपने अपने मकसद की नियत करते हुए या लतीफ़ू को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने 121 मरतबा पढ़ना है। 121 टाइम्स या लतीफ़ू पढ़ना है। 121 मरतबा या लतीफ़ू को पढ़ें और पानी के गिलास पर दम कर दें। नमक रखा है तो उस पर भी दूर से फूंक मार दें। नमक एक मुट्ठी भी ले सकते हैं और थोड़ा सा भी, 1 चम्मच भी ले लें, हो जाएगा। इतनी बड़ी बात नहीं, नज़र तो उतारनी है। नींबू है तो नींबू ले लें, नींबू से भी बेहतरीन नज़र उतरती है। नींबू है तो सबसे बेहतरीन है।
नमक है तो उससे भी उतर जाएगी। लेकिन बहुत सारे लोगों को नमक का इस्तेमाल नहीं आता, तो कोशिश करें कि नींबू अपने पास रख लें। अब या लतीफ़ों को आप लोगों ने पहले नंबर पे पढ़ लिया, कितनी बार पढ़ा? 121 मरतबा, 121 टाइम्स पढ़ना है, ना ज़्यादा ना कम। जो तादाद बताई उसके मुताबिक ही या लतीफ़ों को पढ़ेंगे, अल्लाह पाक को या लतीफ़ों से पुकारेंगे। अब आप लोगों ने या लतीफ़ों पढ़ लिया, अब आपने दूसरे नंबर पे जो वजीफा पढ़ना है, ये एक ऐसी कुरानी आयत है। अव्वल तो इसको दुआ भी कहते हैं। आपने बहुत सारे इमामों को देखा होगा कि वो अपनी दुआओं में हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को भी पढ़ते हैं। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का मतलब क्या होता है? हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का मतलब ये होता है कि पाक है मेरे रब की ज़ात और वही बेहतरीन कारसाज है। आप लोगों ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना है। ये एक ऐसी कुरानी आयत है जिसे बास औकात आपने घरों की दीवार पर भी लिखा हुआ देखा होगा, दुकान की दीवारों पर भी लिखा हुआ देखा होगा, होटल की दीवारों पर भी लिखा हुआ देखा होगा। अल्लाह वालों, ये कुरानी आयत जिस दीवार, जिस दुकान, जिस घर में लग जाती है, वहां पर ना ही तंगदस्ती आती है, ना ही बेरोजगारी आती है, ना ही बीमारी आती है, ना ही परेशानियां आती हैं। उसकी दीवारों पर लगाने के कितने फायदे हैं। जो कोई इस आयत मुबारक को जबान से जिक्र करता है, जो कोई हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को अपनी जबान से अदा करता है, अर्श इलाही पर बैठा रब राजी हो जाता है। वो राजी हो जाता है, और जब रब राजी हो जाए तो रहमत की निगाह हो जाती है। फिर फरिश्ते भी राजी हो जाते हैं, फिर फरिश्ते भी उसके लिए दुआ करते हैं। अल्लाह वालों, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये वो आयत है कि जिसको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पढ़ा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नारे नमरूद में जब उनको डाला जा रहा था, उस वक्त अल्लाह पाक को हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील से पुकारा था। सोचें कि जब इब्राहीम आग और झूले के दरमियान थे, अल्लाह पाक ने कैसे शिफा अता करी, किस तरह से आग को ठंडा कर दिया कि उनको कुछ हुआ ही नहीं। कुरान क्या कहता है? ए आग तू गुलजार हो जा, गुलजार हो जा, वो भी सलामती वाली। सलामती वाली गुलजार होने का मतलब क्या होता है? ठंडी हो जा, वो भी सलामती वाली। सलामती वाली का मतलब होता है कि ज्यादा ठंडा होना भी तकलीफ दे होता है क्योंकि सर्दी लगने लगती है, और ज्यादा गर्म भी तकलीफ दे होता है क्योंकि गर्मी लगने लगती है, और जो एक दरमियानी टेम्परेचर होता है उसमें इंसान सुकून कर लेता है। उसी तरीके से अल्लाह पाक ने फरमाया कि इब्राहीम पर आग सलामती वाली ठंडी हो जाए। तो जब भी मैं आपसे कहता हूं कि रिस्के करीम मांगा करें, हलाल रिज़्क मांगा करें, रिस्के कसीर नहीं, रिस्के करीम। और अगर रिस्के कसीर आप लोग दुआ में बोलते हैं तो साथ में रिस्के करीम भी कहा करें कि मेरे मौला मुझे रिस्के कसीर और रिस्के करीब अता फरमा, यानी कि करमत वाला रिस्क अता फरमा, ऐसा करम वाला रिस्क अता फरमा कि जिसको हासिल करने के बाद ना ही मैं तुझसे इनहराफ करूं और ना ही मेरी औलाद करे। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को कितनी बार पढ़ना है? जरा तवज्जो से मुलाहिजा करें। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील एक बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 2 बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने 70 मरतबा, 70 टाइम्स, 70 मरतबा आप लोगों ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना है। 70 बार हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ते साथ ही फिर आपने तीसरे नंबर पे क्या करना है? अल्लाह वालों, एक बार फिर मुलाहिजा करें। सबसे पहले आपने या लतीफ़ों को पढ़ना है। या लतीफ़ों को पढ़ने के बाद हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील से अल्लाह पाक को पुकारना है। उसके बाद बगैर वक्त ज़ाया किए और बगैर किसी से बात किए, बगैर अपना ध्यान भटकाए, तीसरे नंबर पे आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये सूरतुल फातिहा की आयत नंबर 1 है, ये पहली आयत है, और कुरान पाक की भी ये पहली आयत है। बिस्मिल्लाह के बाद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से ही कुरान की शुरुआत होती है। अल्लाह वालों, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का मतलब क्या है? अव्वल तो ये कलेमा अल्लाह पाक को बड़ा पसंद है। अर्श इलाही पर रब लाजमी राजी होता है। वो कभी भी इसके पढ़ने वाले को अजर से खाली नहीं छोड़ता, क्योंकि इसका मतलब ही रब का शुक्र अदा करना है, रब की तारीफ बयान करना है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का मतलब क्या है? तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं और वही है जहान का मालिक, तमाम जहानों का मालिक। आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन को सिर्फ 11 बार पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 1 बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 2 बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 3 बार हो गया।
اس طریقے سے آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ لوگوں نے الحمدللہ رب العالمین کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے. 11 ٹائمز الحمدللہ رب العالمین کو پڑھنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے آج کے چوتھے نمبر پہ کیا کرنا ہے. اللہ والو یہ چوتھے نمبر کا وظیفہ بھی بہت خاص ہے. اس عمل کو پڑھنا میں تو کہتا ہوں ہر گھر کی ضرورت ہے. ہر گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جائے, کیونکہ جو بندہ بھی اس وظیفے کو پڑھتا ہے اللہ پاک لازمی کامیاب ہوتا ہے, اس کو لازمی نوازتا ہے. کیونکہ جو بندہ اللہ پاک کو یا غفور سے پکارے گا, جو بندہ بھی اللہ پاک کو یا غفور سے پکارے گا, یعنی کہ یا غفور یہ رب کی ایسی جلال سی صفت ہے کہ اللہ پاک کی رحمت جلال میں آ جاتی ہیں. اور یہ جو جلالی صفت ہے یہ ہمارے لیے نہیں, یہ کافروں کے لیے ہے. اور یا غفور کا مطلب ہے بخشنے والے. تو اللہ والو اس کے معنی یہ بخشنے والے کے بھی ہیں. بخشش کے لیے یہ آیت بہت خاص ہے, اور جب بخشش ہو جائے تو پھر باقی پیچھے رہ کیا جاتا ہے. اللہ والو اس کو خود بھی پڑھیں, دوسروں کو بھی بتائیں. آخری میں یا غفوروں کی ایک تسبیح یعنی کہ 100 بار یا غفوروں کو پڑھنا ہے. اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا. پانی کے گلاس پہ دم کر دیں, نیمبو رکھا ہے نیمبو پہ دم کر دیں, یا نمک رکھا ہے تو نمک پہ دم کر دیں. اب اللہ والو اول آخر کوشش کریں, اول تو درود ابراہیمی 3 بار تو لازمی پڑھیں. اب آپ لوگوں نے دعا مانگنی ہے. پانی پی لیں, پہلے اس پانی کو پی جائیں آپ, یا پھر بچوں کو پلانا ہے تو پھر آدھا آپ پی لیں, 1 گھٹ پی لیں, لیکن پئیں ضرور. آپ جو وظیفہ پڑھ رہا ہے وہ 1 گھٹ تو پیے. اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگے, اچھی طریقے سے دعا مانگے, اللہ پاک کو راضی کرے, جو مانگنا ہے مانگے. پھر جو نمک ہے اس کو اپنی مٹھی میں لے لیں, 7 دفعہ سیدھا ہاتھ گھمائیں اور 7 دفعہ الٹا, اپنے اوپر سے 7 بار سیدھا اور 7 بار الٹا, اور توے پہ ڈال کے جلا دیں. ایک طریقہ یہ ہے. نیمو ہے تو نیمو کا بھی یہی طریقہ ہے کہ 7 بار سیدھا اور 7 بار الٹا رکھیں, کسی سفید کپڑے کو اپنے سر پہ رکھیں, نیمو کو رکھیں اور بیچ میں سے کاٹ دیں. اور پھر آپ لوگ 4 رستوں پہ جائیں, جہاں پہ 4 رستے نکل رہے ہوں وہاں پر نیمو کو پھینکیں اور اپنی ایڑی سے, اپنے پاؤں سے اس کو مسل دیں. چپل پہن کر مسلیے گا, کہیں ننگے پیر نہیں مسلیے گا. چپل پہن کے نسلیں, کیونکہ اگر آپ ننگے پیر اگر مسلیں گے, خدا نہ خواستہ چوٹ لگ گئی اور پھر نیمو کا رس لگ جائے تو بہت جلن ہوگی. تو بہتر ہے کہ آپ لوگ چپل کے ساتھ رگڑیں اور اس کے بعد بغیر پیچھے دیکھے اس نیمو کو دیکھے آپ چلے جائیں. اللہ والو یہ وظیفہ بہت خاص ہے, آپ کے معاملات کو بہتر کرے گا, نظر بد کو کاٹ دے گا. جادو جنات کے جتنے معاملات ہو کسی نے تعویذات کروائے سب ختم ہو جائیں گے. اور پھر دیکھیں کامیابی کیسی ہوتی ہے. اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک اپنے شان خدائی کے ساتھ معاف فرمائے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.